हुजूर जलवा गर हुए, हर चीज पर बहार आ गई। सरकार इस कायनात में जलवा गर हुए, हर चीज पर बहार आ गई। मजमे वाले नाल बोलने, हर चीज पर बहार आ गई। उच्च सारी सरकार इस कायनात में जलवा गर हुए, हर चीज पर बहार आ गई। रबीउन फी रबीइन, बहार के मौसम में बहार पर बहार आ गई। रबीउन फी रबीइन, बहार के मौसम में बहार पर बहार आ गई। बहार के मौसम में बहार पर बहार आ गई। हुजूर इस दुनिया में जलवागर हुए। हजरत अब्दुल मुत्तलिब खुश हैं कि उम्मीदों का समर मिल गया। हजरत आमिना खुश हैं कि नबूवत का कमर मिल गया। हजरत हलीमा खुश हैं कि रिसालत का घर मिल गया। सिद्दीक खुश हैं कि सदाकत मिल गई। फारूक खुश हैं कि अदालत मिल गई। उस्मान खुश हैं कि सखावत मिल गई। अली खुश हैं कि शुजात मिल गई। हसन खुश हैं कि सयादत मिल गई। हुसैन खुश हैं कि शहादत मिल गई। गरीब खुश हैं कि रखवाला मिल गया। सारे मुसलमान खुश हैं कि कमली वाला मिल गया। हक के नारे रिसालत, नारे रिसालत। प्यारे आका सुभान अल्लाह। सलाम सरकार एक दिन सैर फरमाते हुए मदीना पाक से बाहर तशरीफ लेकर गए तो वहां पर सुर्ख ऊंटों का एक काफिला आया हुआ था। सरकार को उन सुर्ख ऊंटों के काफिले में से एक ऊंट पसंद आ गया। सुभान अल्लाह। सरकार ने उनसे फरमाया कि हमें ये ऊंट पसंद है। वो हुजूर के हुस्न के जलवों में काफिले वाले ऐसे खो गए कि हुजूर ऊंट सुर्ख लेकर मदीना पाक तशरीफ ले गए, उन्हें कीमत लेना याद ही ना रहा। जब आप किसी को सौदा देते हैं, तीन बातें होती हैं, या तो आप उसको जानते हो, अगर आपने नकद दिया फिर तो वाकफियत के एड्रेस की जरूरत नहीं। बेशक। अगर नकद नहीं दिया उधार है तो या तो कोई जामिन है या फिर आप उसको जानते हो। बेशक। सरकार ऊंट लेकर मदीना पाक तशरीफ ले गए तो सारे काफिले वाले आपस में बातें करने लगे कि खूबसूरत हसीन आए थे, हमारा ऊंट ले गए, किसी को कीमत देना याद ही ना रहा। जब वो हुजूर ऊंट लेकर चले गए, बगैर कीमत के लेकर चले गए, उन्हें कीमत लेना काफिले वालों को याद ही ना रहा। आपस में बातें करने लगे कि एक हसीन आए थे, बगैर कीमत के हमारा ऊंट लेकर चले गए। एक बोला कि जब वो गुफ्तगू कर रहे थे मैं उनकी आंखों को देख रहा था। सुभान अल्लाह। क्या खूब सजन दिया अखियां ने जिमें भर के सुराइयां रखियां ने। क्या खूब सजन दिया अखियां ने जिमें भर के सुराइयां रखियां ने। एक कहने लगा मैं तो उनकी आंखों को देखता रहा, इतनी खूबसूरत। दूसरा बोला मैं उनकी जुल्फों को देखता रहा, इतनी खूबसूरत। तीसरा बोला मैं उनके चेहरे को देखता रहा, इतना खूबसूरत। कीमत लेना किसी को याद ना रहा। कीमत लेना किसी को याद ना रहा। अभी वो आपस में गुफ्तगू कर रहे थे कि अब पता नहीं हमारी कीमत का क्या बनेगा कि पर्दे के पीछे से सरदार की बेगम बोली, काफिले का जो सरदार था उसकी बेगम बोली, अना जामिनतुल लिसमन जमलकुम ला यक़दिरु बिकुम, तुम्हारी जो कीमत है ना उसकी जामिन मैं हूँ। काफिले वालों फिक्र ना करो, परेशान ना हो, तुम्हारी कीमत की जामिन मैं हूँ। काफिले वालों ने कहा भी मुतमिन हो जाओ, कीमत लेना याद नहीं रहा, कोई बात नहीं, ये जो काफिले की सरदार है इनकी बेगम उनको जानती है। सुभान अल्लाह। पूछा क्या तू उनको जानती है? कहने लगी अल्लाह की कसम जानती मैं भी नहीं, पर वो जब तुमसे बातें कर रहे थे मैं पर्दे के पीछे से उनका खूबसूरत चेहरा देख रही। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। चेहरा इतना खूबसूरत हो वो कभी झूठ नहीं बोल सकता। काफिले की सरदार की बेगम कहने लगी जिनका चेहरा इतना खूबसूरत हो वो कभी झूठ नहीं बोल सकता। इतनी देर हुई कि हुजूर के साहबी कीमत लेकर आ गए, खजूरें लेकर आ गए। कहा भी ऊंट की जो कीमत है असल पूरी कर लो और साथ ये खजूरें ले लो तुम्हारी दावत के लिए, ज़ियाफत के लिए। कामने वाले आके और कीमत रुकी करना, अब कीमत को क्या करना, कीमत भी तुम्हारी हुई, ऊंट भी तुम्हारे हुए, हम सब भी तुम्हारे हुए। हक के नारे तकबीर। आज को जून का तो महफल बुलंद करके नारे रिसालत, नारे हैदरी सैयदी मुर्शदी। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम एक एक वक्त में 50-50, 70-70 हजार मरीजों को शिफा अता करते। अल्लाह। एक दिन ईसा अलैहिस्सलाम मरीजों को शिफा दे रहे थे, जो अंधा आता आप उसकी आंखों पर हाथ फेरते शिफा आ जाती, पे नूरों को नूर मिल जाता। कोड़ वाला आता आप हाथ मुबारक फेरते कोड़ दूर हो जाता, बर्स वाला आता बर्स का निशान आप हाथ फेरते खत्म हो जाता। ईसा अलैहिस्सलाम शिफाएं तकसीम कर रहे थे। वाह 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 क्या बात है। कुरान पाक में ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में अल्लाह ने फरमाया व उब्रिउल अकमह वल अबरसा। ईसा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं मैं मादरजाद अंधों को आंखें अता करता हूँ, पे नूरों को नूर अता करता हूँ। आज को मैं कहना ईसा अलैहिस्सलाम कितने ने चौथे आसमान पे जिंदा मौजूद ने। ईसा कहाँ पर
साढ़े चौथे आसमान पर जिंदा मौजूद है। जो ईसा चौथे पर रुक जाए वो तो बेनूरों को नूर अता करते हैं, जो मुस्तफा सातों से गुजरते हैं वो खुद नूर क्यों ना होंगे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ईसा अलैहिस्सलाम मादरजात अंधों को आंखें अता कर रहे थे, बेनूरों को नूर अता कर रहे थे, कोड़ियों का कोड़ दूर कर रहे थे। एक औरत बाल्टी के अंदर अपनी बच्ची लेकर आ गई, उन्हें बाल्टी रखी ईसा अलैहिस्सलाम के सामने, कहने लगी प्यारे ईसा मेरी बच्ची दा हड्डियां दा सिस्टम नहीं, तुसी लोगां नू जो शिफा दे रहे हो ते मेरी बच्ची नू भी शिफा दियो। ईसा अलैहिस्सलाम फरमाने लगे बीबी मैं शिफा देता हूं सिर्फ अपनी कौम बनी इसराइल के लोगों को, मैं बाहर वालों को शिफा नहीं दे सकता, मुझे इसका इज़्न नहीं, आर्डर नहीं। मैं शिफा देता हूं सिर्फ अपनी कौम के लोगों को, बाहर वालों को शिफा नहीं दे सकता। औरत नू मंगन दा सलीका आंदा सी, कहने लगी प्यारे ईसा अगर कोई करीम खाना खा रहा हो, कोई सखी खाना खा रहा हो, अगर ओदे हाथ चो निवाला डिग पवे ते डिग्या निवाला अपनी औलाद दे मुंह च नहीं पांदा। प्यारे ईसा शिफा तुसी अपने लोगां नू दियो, पर अगर कोई शिफा का निवाला जमीन पर गिर गया है उसे उठाकर मेरी बच्ची के मुंह में। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ईसा अलैहिस्सलाम ने जब उस औरत की बात सुनी आपकी चश्माने रहमत में आंसू आ गए, आपने दुआ मांगी। ईसा अलैहिस्सलाम ने दुआ की थी मौला मेरे बंधे हुए हाथ को खोल, मुझे इज़्न दे, मुझे आर्डर दे, मेरे बंधे हुए हाथ को खोल ताकि मैं इस औरत की बच्ची को शिफा दूं। मेरे बंधे हुए हाथ को खोल दे ताकि मैं इस औरत की बच्ची को शिफा दूं। अल्लाह ने मां प्यारे ईसा हमें पता है इस औरत के मांगने के सलीके की वजह से आपके दिल पर उसकी बात लगी, आपकी आंखों में आंसू आ गए। प्यारे ईसा मैं तुझे आर्डर करता हूं इसकी बच्ची को शिफा दे दे। सुभान अल्लाह। तो सुनियो आशिको उम्मत मुहम्मदिया, अगली गल सुन के अपने मुकद्दरा ते नाज करने। बेशक अल्लाह ने मैं प्यारे ईसा मैं तुझे आर्डर देता हूँ, मैं तुझे इज़्न देता हूँ, मैं तेरे बंधे हुए हाथ को खोलता हूँ, इस औरत की बच्ची को शिफा दे दे। पर प्यारे ईसा हर एक को शिफाएं देने वाला मत बन, प्यारे ईसा हर एक को शिफाएं देने वाला मत बन, जो सबको शिफाएं तकसीम करेगा वो तेरा आका मोहम्मद रसूलुल्लाह होगा। हक के नारे रिसालत, आज को तो बहुत बुलंद करके नारे रिसालत, नारे हैदरी, सरकार की अमर, लजपाल की अमर, हजूर की अमर, ताहा की अमर, यासीन की अमर, लजपाल की अमर। अल्लाह ने ईसा अलैहिस्सलाम को उठाया जिंदा आसमानों पर। ईसा अलैहिस्सलाम कितने चौथे आसमान थे, ऊंची सारी बोलो किनवे थे? चौथे थे। पर मेराज दी रात जदों हुजूर रब दी बारगाह चों 50 नमाज़ां दा तोहफा लेके आए ते मूसा अलैहिस्सलाम किथे दफन ने? बैतुल मुकद्दस विच, बैतुल मुकद्दस फिलिस्तीन विच। ते जदों हुजूर 50 नमाज़ां दा तोहफा लेके आए तो अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम को बैतुल मुकद्दस से बुलाया। मूसा अलैहिस्सलाम रस्ते में खड़े अर्ज की थी या रसूल अल्लाह आपकी उम्मत 50 नहीं पढ़ सकती, कम करवाइए। हुजूर गए आए 9 मरतबा गए, 9 मरतबा आए, आखिर पर कितनी रह गई? 5। कितनी नमाज़ें रह गई? 5 नमाज़ें रह गई। ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा ही चौथे आसमान पे रहना, तो अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को बैतुल मुकद्दस से जो बुलाया तो अल्लाह ईसा अलैहिस्सलाम को 7वें आसमान पे बुला लेंदा, वो ते लागे ही सन ना। चौथे पर ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा है तो अल्लाह ईसा अलैहिस्सलाम को चौथे पर से 7वें पर बुला लेता कि प्यारे ईसा आप नमाजें कम करवाने का वसीला बनो, पर अल्लाह ने ईसा को ना बुलाया। वाह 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 क्या ईसा अलैहिस्सलाम को ना बुलाया, मूसा अलैहिस्सलाम को बुलाया बैतुल मुकद्दस से। क्यों? इसलिए कि नजद वालों को ये पता चल जाए, सारे बिस्तर उठाने वाले बदबख्तों को ये पता चल जाए, अगर अल्लाह ईसा अलैहिस्सलाम को बुलाता कि लोगों के नासी नबी जिंदा हो ता मदद करते, अल्लाह ने कब्र में से मूसा को बुलाया कि नबी सारी जिंदगी के साथ जमीन के ऊपर हो तब भी मदद कर सकता है, नबी कब्र में चला जाए तब भी मदद कर सकता है। लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक या रसूल अल्लाह। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया अखी यूसुफ अस्बहु व अना अमलहु, मेरा भाई यूसुफ सभी था मैं मली हूँ। यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास हुस्न सबाहत वाला, हुजूर के पास हुस्न मलाहत वाला। यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास हुस्न सबाहत वाला, हुजूर के पास हुस्न मलाहत वाला। सबाहत और होती है, मलाहत और होती है, सबाहत और होती है, मलाहत और होती है। सबाहत वो होती है नजर पड़ जाए नजर जमती नहीं, मलाहत वो होती है नजर पड़ जाए नजर हटती नहीं। यूसुफ अलैहिस्सलाम का हुस्न वो नजर पड़ जाए नजर जमती नहीं, हुजूर का हुस्न वो नजर
نظر پڑ جائے نظر ہٹتی نہیں. حضرت زلیخا جب یوسف علیہ السلام مصر میں آئے, حضرت زلیخا حضرت یوسف کا جلوہ دیکھ کر اوپر فریفتہ ہو گئی. حضرت زلیخا کی سہیلیوں نے اعتراض کیا کہ زلیخا تو اپنی شان دیکھ, اپنا مقام دیکھ, اس بکتے غلام کو دیکھ. اللہ کہ حضرت زلیخا نے کی کیتا, پردہ لٹکایا. جڑیاں آپ دیاں سہیلیاں مقام یوسف نو واقف نہ سی, مقام یوسف سے آشنا نہ تھی, مقام یوسف سے آشنا نہ تھی, مقام یوسف کو نہ جانتی تھی. آپ نے پردہ لٹکایا, ان سہیلیوں کو پھل پکڑائے, چھڑیاں پکڑائیں. کی عرض کی تھی, پیارے یوسف آئیے, نقاب اٹھائیے, جلوہ دکھائیے, ہوش اڑائیے. سبحان اللہ سبحان اللہ. یوسف علیہ السلام آئے, نقاب اٹھایا, جلوہ دکھایا, ہوش اڑایا. اس سے طرح جڑے مقام مصطفیٰ تو آشنا نہیں, جو حضور کے مقام سے واقف نہیں, اللہ ان بندوں کو میدان معاشر میں اکٹھا کرے. اللہ حبیب سے فرمائے گا, حبیب آئیے, نقاب اٹھائیے, جلوہ دکھائیے, ہوش اڑائیے. سبحان اللہ. زلیخا نے جب یہ عرض کی, یوسف علیہ السلام پردے کے پیچھے سے آئے. یوسف علیہ السلام کا حسن دیکھ کر مصر کی عورتوں کی انگلیاں کٹ گئیں, چھریاں چل گئیں, چھریاں چل گئیں. انہیں خبر نہ ہوئی کہ پھل کاٹ رہی ہیں یا انگلیاں کاٹ رہی ہیں. یوسف علیہ السلام کا حسن دیکھ کر مصر کی عورتوں کی انگلیوں کے ٹکڑے ہو گئے. یوسف کا حسن دیکھ کے مصر کی عورتوں کی انگلیاں دے ٹکڑے ہو گئے. یہ انگلیاں کیوں کٹی؟ اس لیے کہ یہ انگلی اٹھی تھی مقام یوسف کے خلاف. اللہ یہ وہی عورتیں تھیں, اے اوئی سہیلیاں سن جڑیاں کہندیاں سن, زلیخا تو اپنی شان دیکھ, مقام دیکھ, اس غلام کو دیکھ. اللہ نے یہ انگلی اٹھی ہے مقام یوسف کے خلاف, ہونے انگلی سلامت نہیں رہے گی. واہ واہ واہ, کیا بات ہے. زلیخا کی سہیلیوں کی انگلی اٹھی ہے مقام یوسف کے خلاف, اب یہ انگلی سلامت نہیں رہے گی. تو عاشقان مصطفیٰ, اگر انگلی اٹھے مقام یوسف کے خلاف تو انگلی سلامت نہیں رہتی. اب چاہے انگلی ہو چاہے گردن ہو, جو اٹھے گی مقام مصطفیٰ کے خلاف, نہ انگلی سلامت رہے گی نہ گردن سلامت رہے گی. لبیک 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 یا رسول اللہ, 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 لبیک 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 یا رسول اللہ. آج کل آپ دیکھو رکشوں کے پیچھے نعرہ لوگوں نے بنا دیا, سنم بے وفا. رکشاں کے پیچھے دیکھو نا لکھا ہوتا ہے سنم بے وفا, بساں کے پیچھے لکھا ہوتا ہے سنم بے وفا. اس بندے نے سنم بے وفا دو لفظ نے اینو کسے نے نعرہ بنا دیتا, کسے دے محبوب نے کیتی ہو دے نال بے وفائیوں نے اینو نعرہ بنا دیتا سنم بے وفا. سنم بے وفا. میں کیا تو لائی ہو دے نال جنہیں بے وفائی کی تھی, تم نے لگائی اس کے ساتھ جس نے بے وفائی کی تھی. کبھی تو کسی اللہ کے ولی کی نسبت اختیار کیے ہوتا, سبحان اللہ. تو لائی ہو دے نال جنہیں تیرے نال بے وفائی کی تھی. اگر تو کسی اللہ کے ولی کی غلامی کا پٹا اپنے گلے میں ڈالتا تو اللہ کا ولی تجھے اس بارگاہ میں حاضر کر دیتا, تیرے مصطفیٰ پر حاضر کر دیتا, محبوب کی چوکھٹ پر حاضر کر دیتا, کہ جو نہ اس دنیا میں ساتھ چھوڑتے ہیں, نہ قبر میں ساتھ چھوڑتے ہیں, نہ حشر میں ساتھ چھوڑتے ہیں. حق کے نعرے رسالت, آج کو دنیا جان کے نعرہ رسالت, نعرہ حیدر, اگر تاجدار چورا شریف, اگر تو اللہ کے ولی کی سنگت اختیار کرتا تو وہ تجھے بارگاہ مصطفیٰ میں حاضر کر دیتا. جو مصطفیٰ نہ اس دنیا میں ساتھ چھوڑتے ہیں, نہ قبر میں ساتھ چھوڑتے ہیں, نہ حشر میں ساتھ چھوڑتے ہیں. آج لوگ کہتے ہیں حضور ساڈے ورگے. میں کہ حضرت جابر کے گھر ہنڈیاں پک رہی تھی خندق کے موقع پر, پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام حضرت جابر کے گھر کے, حضور نے اپنا لعاب دہن تھوک مبارک حضرت جابر کی ہنڈیا میں ڈالا. حضور نے فرمایا جننے بندے خندق کھودتے پن سب نو بلا لو. 1000 بندہ آ گیا, سرکار نے فرمایا کھانا کھلاؤ. 1000 بندے کو وہ ہنڈیا میں سے کھانا کافی ہو. سبحان اللہ سبحان اللہ. حضرت جابر کے گھر چھوٹی سی ہنڈیا میں کھانا پک رہا تھا, 1000 بندے کو کھانا کافی ہو گیا. ہمارے بزرگ فرماتے ہیں لوگ سمجھیں اے معجزہ ہے, اے معجزہ نہیں, اے معجزات دی بوچھاڑ ہے. اللہ, یہ معجزہ ایک نہیں, ایک نہیں. وہ 1000 بندے کے لیے جو کھانا چاہیے تھا, اتنا راشن کہاں سے آیا, اتنے مسالہ جات کہاں سے آئے. 1000 بندے کے لیے کھانا پکنے کے لیے جو ایندھن چاہیے تھا,
جڑیاں لکڑاں چاہیے سن او کتھوں آئیاں؟ 1000 بندے کے لیے جو ہنڈیا پکنے کے لیے جو گوشت چاہیے تھا، جو پانی چاہیے تھا، وہ کہاں سے آیا؟ یہ ایک معجزہ نہیں، یہ حضور کے ایک معجزے میں معجزات کی بوچھاڑ ہے۔ اللہ اللہ حضور نے ایک معجزے میں معجزات دی بوچھاڑ ہے۔ حضور نے حضرت جابر کی ہنڈیا میں اپنا لعاب دہن ڈالا، 1000 بندے کو کھانا کافی ہو گیا۔ آج لوگ کہتے ہیں حضور ساڈے ورگے، میں کہا جناب تہاڈی بیگم نے پکائی ہوئے ہنڈیا تسی ذرا جا کے تھوک کے بخا دیو، تہاڈی بیگم نے ہنڈیا پکائی ہوئے تسی تھوک کے بخا دیو، تساں تھکنے بیگم صاحبہ نے ہنڈیا اٹھا کے تہاڈے سر تے مارنی، انہیں کہنا میں نہیں میرے نال پکائی تسی آ کے تے تھک دے ہو، تو ہنڈیا جا کے تھکنے، مولوی صاحب تساں ہنڈیا میں جا کے تھکنے، بیگم صاحبہ نے ہنڈیا اٹھا کے تہاڈے سر تے مارنی ہے، انہیں کہنا میں نہیں میرے نال پکائی تو آ کے پہ تھکنا ہے، تے میں کہ مولوی صاحب جڑا مسئلہ تسی گھر بھی بڈھی نو نہیں منوا سکتے، باہر آ کے عاشقاں نو کیویں منوا لو گے؟ حق کے نعرے تکبیر، آج کو تو محسن بلند کر کے نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، ہم پیارے نبی کے، لجپال نبی کے، ہم چھوٹے نبی کے۔ آیا غلام فرید کو پوچھے آپ نے اچیا لمبیا لال کھجورا پتر جنادے ساوے، جس سے نال پرید لگائی او یار نظر نہ آوے، گلیاں ساکو سنج دسیون بیڑا کھامن آوے، غلام فرید اٹھ کیا وسنا جتھے یار نہ پھیرا پاوے، جتھے یار نہ پھیرا پاوے، لکھ لکھ واری دل پر اتوں جندڑی صدقے کھولے، دربھن زیادہ نام خدا ڈھیر نہ دے ہن رولے، چھنے دیسا پیرا دے جے یار وسم آکولے، آگ فرید ہے جند نظرانہ جے ہک وار چا بولے۔ ایڈا غلام فرید کو پوچھا آپ نے کہا میڈا عشق بھی تو، میڈا یار بھی تو، میڈا دین بھی تو، ایمان بھی تو، میڈا کعبہ قبلہ مسجد ممبر مصحف تے قرآن بھی تو، میڈا آس امید تے کھٹیاں وٹیاں تکیہ مان قرار بھی تو، میڈا فرض فریضے حج زکاتا صوم صلاۃ اذان بھی تو، میڈا مرشد ہادی پیر طریقت شیخ حقائق دان بھی تو، جے یار فرید قبول کرے سرکار بھی تو، سلطان بھی تو۔ حق کے نعرے رسالت، آج کو پیچھے والے بھی تو محسن بلند کر کے نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حیدری، تاجدار چورا شریف، تاجدار چورا شریف، پیر نبی، سبحان اللہ۔ سمجھ آ گئی یہ گالدی کے نہیں؟ حضور پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام، پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ہجرت کی رات اپنے گھر مبارک سے نکلے حضرت صدیق اکبر کی مائیت میں۔ حضرت صدیق اکبر دے نال حضور گھر مبارک جو نکلے نا تے رستے وچ حضرت ام معبد دی جھونپڑی آ گئی، سرکار میں صدیق اکبر ہمیں پیاس لگی ہے۔ حضرت صدیق اکبر ام معبد کی جھونپڑی میں گئے، وہاں پر ایک کمزور لاغر سی بکری بندھی ہوئی تھی۔ حضور حضرت ابوبکر صدیق کی مائیت میں جب حضرت ام معبد، آپ کی ایک جھونپڑی تھی چھوٹی سی جس کے اندر آپ رہتی تھی، ام معبد، انہوں نے حضور کو بھی نہ دیکھا تھا۔ حضور جو تو گھر مبارک جو نکلے نا حضرت صدیق اکبر نو نال لے کے ہجرت دی رات اپنے گھر مبارک سے حضور نکلے تے غار ثور وچ گئے جڑا زمین تو 5 میل دور ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق نے حضور کو اپنے کندھوں پر اٹھایا، غار میں لے کر گئے، سبحان اللہ، جہاں پر آج کا کوئی نوجوان بھی چڑھے تو کتنی دفعہ بیٹھ کر سانس لے کر چڑھتا ہے، صدیق اکبر حضور کو اپنے کندھوں پر سوار کر کے لے کر گئے۔ سبحان اللہ۔ غار میں گئے تو صدیق اکبر نے عرض کی یا رسول اللہ تسی باہر ٹھہرو میں اندر جا کے غار نو صاف کراں۔ صدیق اکبر اندر گئے، غار کو صاف کیا، سارے سوراخوں کو بند کیا، ایک سوراخ پر ایڑی رکھی، عرض کی یا رسول اللہ تشریف لے آؤ۔ سرکار نے فرمایا صدیق تو نے خدمت میں کمال کر دیا، ہم انعام میں کمال کر دیا۔ غار میں تو پہلے میرے لیے گیا، مزار میں پہلے تیرے لیے جائیں گے۔ غار میں تو پہلے ہمارے لیے گیا، مزار میں ہم پہلے تیرے لیے جائیں گے۔ غار میں تو نے میرا انتظار کیا، مزار میں تیرا انتظار کروں گا۔ سبحان اللہ۔ حضرت صدیق اکبر ان کی مائیت میں حضور جب نکلے تو حضرت ام معبد کا گھر تھا، 40 نوجوان ہجرت دی رات حضور دے مکان مبارک نو گھیرے چ لے کے کھڑے نے۔ 40 قریش کے نوجوان شیطان کے مشورے پر، شیطان آیا تھا نا شیخ نجدی کی صورت میں، سیرت دیاں ساریاں کتاباں میں شیطان بڈھے نجدی دی صورت وچ آیا سی، جدو سارے حضور نو شہید کرن دا منصوبہ بنا رہے، شیطان شیخ نجدی کی صورت میں آیا، انہیں آکے ہر قبیلے دا ایک ایک نوجوان لو تے او حضور دے اوتے حملہ کرے۔ معراج کی رات 40 نوجوان سرکار کے مکان کو گھیرے میں لیے کھڑے تھے، ننگی تلواریں لے کر حضور ان کے درمیان میں سے گزر کر چلے گئے۔
سرکار تو وہ ہے کہ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہے میں سوئی کے ساتھ کپڑا سی رہی تھی, سوئی گم ہو گئی, حضور تشریف لائے, حضور مسکرائے, مجھے اندھیرے میں گم شدہ سوئی مل گئی. سبحان اللہ. حضرت ام المومنین ہم مومنوں کی ماں سرکار کی زوجہ محترمہ حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہے سرکار مسکرائے, مجھے گم شدہ سوئی اندھیرے میں مل گئی. میں کہا لوگ کہتے ہیں نسی حضور ورگے, حضور ساڑھے ورگے. میں کہا حضور تو اندھیرے میں مسکرائے, ام المومنین کو گم شدہ سوئی مل جاتی ہے. تسی مسکراؤ نہیں مولوی صاحب, پورا بھی منہ کھولو, تہاڈی بیگم دی مشین بھی گواچی ہے, مشین بھی نہیں ملتی. حضور اندھیرے میں مسکرائے, گم شدہ سوئی مل گئی. حضور تو وہ ہیں جن رستوں سے گزر جائیں وہ رستے مہکتے رہتے ہیں. حضور تو وہ ہیں جس رستے پر سے گزر جائیں کئی دن تک وہ رستے مہکتے رہتے ہیں. مصطفیٰ تو وہ ہے اندھیرے میں مسکرائیں, گم شدہ سوئی مل جاتی ہے. کہ وجہ کی حضور 40 نوجوانوں کے درمیان جو گزر گئے پر کسی کافر کو پتہ ہی نہ چلا, نہ خوشبو آئی, نہ روشنی محسوس ہوئی. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ مصطفیٰ جب گھر سے نکلے حضور نے مٹی مبارک کی مٹھی لی, سورہ یاسین پڑھ کر کافروں کی طرف پھینکی. ہر ایک کافر کی آنکھ میں وہ مٹی داخل ہو گئی. جدی جدی آنکھ وچ معراج جس دی آنکھ وچ ہجرت کی رات مٹی پئی, انہیں ہجرت کی رات مصطفیٰ کا نور نظر آیا. ان کی نسلوں کو قیامت تک مصطفیٰ کا نور نظر آئے گا. حضور حضرت ام معبد کے گھر گئے تو حضور نے فرمایا ہمیں بھوک پیاس محسوس ہو رہی ہے. حضرت ام معبد نے کہا ہم عرب مہمان نوازی کو فخر سمجھتے ہیں لیکن اس وقت گھر میں کوئی چیز نہیں. حضور نے فرمایا وہ جو کونے میں لاغر سی کمزور سی بکری ہے, اگر اجازت ہو تو ہم اس کا دودھ نکال لیں. ام معبد نے کہا اس کی تو ہڈیوں میں جان نہیں, گودا نہیں. اگر ہڈیوں میں گودا ہوتا یہ باقی بکریوں کے ساتھ چرنے کے لیے میرے شوہر کے ساتھ باہر جاتی, یہ تو چل نہیں سکتی. سرکار نے اجازت تم دے دو, دودھ ہم نکال لیں. سبحان اللہ. ام معبد نے کہا مجھے کیا اعتراض ہو سکتا ہے. سرکار کے سامنے حضرت صدیق اکبر اس بکری کو کھول کر لائے. سرکار نے اپنا دست شفقت, دست رحمت, دست نور اس بکری کی پشت پر رکھا, اس کے دودھ اتر آیا. سبحان اللہ. ام معبد کے گھر کی تھالیاں بھی اس بکری کے دودھ سے بھر گئی. اللہ اللہ. ام معبد کے گھر کی تھالیاں بھی اس بکری کے دودھ سے بھر گئی. حضور نے ام معبد کو بھی پلایا, ان کا ایک بچہ تھا اس کو بھی پلایا. حضور کے ساتھ حضرت عامر بن فہرہ تھے, ان کو بھی پلایا. حضرت صدیق اکبر تھے, ان کو بھی پلایا. آخر پر سرکار نے خود دودھ مبارک نوش کیا. سرکار چلے گئے, ام معبد کے شوہر آئے. ام معبد کہنے لگی آج ہمارے گھر اتنا حسین مہمان آیا تھا. وہ عربی میں پورا قصیدہ ہے, اس کا ایک جملہ ہے. حضرت ام معبد کہنے لگی کیسا حسین آدمی آیا تھا, دور تھے تب بھی خوبصورت, قریب آئے تب بھی خوبصورت. سبحان اللہ. دور تھے تب بھی سونے, قریب آئے تب بھی سونے. اس کا ایک مطلب تو یہ ہے کہ مصطفیٰ جب دور سے آتے تب بھی خوبصورت, جب قریب آئے تب بھی خوبصورت. ایک مطلب یہ ہے کہ جس صحابی نے قریب سے دیکھا, پوچھا حضور کا چہرہ مبارک کیسے تھا, تو ایک صحابی کہنے لگے کل قمری لیلۃ البدری, حضور کا چہرہ مبارک ایسے تھا جیسے 14ویں کا چاند ہوتا ہے. سبحان اللہ. جو قریب تھے ان سے پوچھا, مولا کائنات سے پوچھا حضور کیسے تھے, تو مولا کائنات حضرت علی المرتضیٰ نے کہا لم ارا قبلہ ولا بعدہ مثلہ, میں نے حضور کی مثل نہ حضور سے پہلے دیکھا نہ حضور کے بعد دیکھا. ام معبد نے کیا کہا, وہ قریب تھے تب بھی خوبصورت, دور تھے تب بھی خوبصورت. جنہوں نے قریب سے دیکھا انہوں نے یہ کہا کہ حضور کا چہرہ مبارک ایسے تھا جیسے 14ویں کا چاند. مدینہ کی بچیوں نے جب حضور کا چہرہ دیکھا تو کیا کہا, طلع البدر علینا, ہم پر 14ویں کا چاند طلوع ہوا. صحابی نے حضور کا چہرہ دیکھا, کہنے لگے حضور کی مثل نہ حضور سے پہلے دیکھا نہ حضور کے بعد دیکھا. یہ وہ ہیں جنہوں نے قریب سے دیکھا. پیر مہر علی شاہ نے 1400 سال کے فاصلے پر دیکھا. آپ سے پوچھا حضور کا چہرہ مبارک کیسے تھا, آپ میں اس صورت نو میں جان آکھا, جانان کے جانے جہان آکھا, سچ آکھا تیرا دی شان آکھا, جس شان پی شانہ سب بنیاں, مکھ چند بدر شاہ شانی ہے, متھے چمک دی لات نورانی ہے, کالی سلف تے آنکھ مستانی ہے, مخمور رکھی ہے متبریاں, بسے صورت راہ بے صورت دا, بسے صورت راہ بے صورت دا, توبہ راہ کی این حقیقت دا, ایک کم نہیں بے صورت دا, کوئی ورلیاں موتی لے تریاں, اے صورت ہے بے صورت تھی, بے صورت ظاہر صورت تھی, بے رنگ دسے اس مورت تھی, بچ وحدت بھٹیاں جد کڑیاں, یہاں صورت شالہ پیش نظر, رہے وقت لذات روز حشر, بچ قبر تے پل تھی جد ہوسی گزر, سب کھوٹیاں تھی سن تد کھڑیاں. سبحان اللہ ما اجملکا ما احسنکا ما اکملکا, کتھے مہر علی کتھے تیری سنا, گستاخ کیا کتھے جاڑیاں. حق کے نعرے رسالے, سنیو چراہیے اس کو جاب کے نعرے رسالے, نعرے حیدری حیدری, سیدی مرشدی سیدی مرشدی, غلام ہے غلام ہے.
लाश को गुलाम या रसूल अल्लाह। सुभान अल्लाह। हजरत उम्मे माबद हुजूर चले गए। हजरत उम्मे माबद को हुजूर का नाम मुबारक पूछना याद न रहा। उम्मे माबद ने अपने कोलों हुजूर का नाम रख लिया मुबारक, कि एक बरकत वाला मेहमान आया था। हजरत उम्मे माबद के शोहर जब दिन को बकरियां चराकर शाम को घर वापस आए तो हजरत उम्मे माबद के घर में झोंपड़ी में जब उनके शोहर आए ना अबू माबद, तो कहने लगे आज घर नूरो नूर क्यों है? आज घर में से खुशबू किस चीज की आ रही है? उम्मे माबद ने कहा आज हमारे घर एक मुबारक आया। सुभान अल्लाह। एक बरकत वाला मेहमान आया था। उम्मे माबद कहने लगे अगर वो मेहमान दोबारा आया मुझे जरूर बुलाना। सुभान अल्लाह। अब मैं दूर बकरियां लेकर नहीं जाऊंगा, करीब रहूंगा, जिस दिन वो मेहमान दोबारा आया मुझे जरूर बुलाना। दिन गुजर गए। हजरत उम्मे माबद एक दिन सौदा लेने के लिए गई तो सौदा ना मिला, आप सीधी मदीना शरीफ चली गई। सुभान अल्लाह। मदीना शरीफ गई तो आपके साथ जो बच्चा था ना जिसने हिजरत की रात हुजूर को देखा था, उसकी नजर हजरत सिद्दीक अकबर पर पड़ गई। कहने लगा या उम्मा हाज़र रजुल अल्लज़ी काना माल मुबारक। जब उसकी नजर सिद्दीक अकबर पर पड़ी तो कहने लगा ए अम्मी जान वो देखो वही बंदा है जो उस दिन मुबारक के साथ आया। सुभान अल्लाह। हजरत उम्मे माबद हजरत सिद्दीक अकबर के पास गई, जाकर कहने लगी मुबारक कहां पर है? अब नाम तो खुद ही रखा था, इसमें मोहम्मद का तो पता ही ना था। कहने लगी मुबारक कहां पर है? अबू बकर कहने लगे कौन मुबारक? उम्मे माबद कहने लगी वही जो आपके साथ आए थे जिन्होंने बकरी की पुष्ट पर हाथ फेरा था तो घर के सारे बर्तन दूध से भर गए। हजरत अबू बकर सिद्दीक कहने लगे आओ तुम्हें मुबारक के पास लेकर। सुभान अल्लाह। उम्मे माबद उनके बेटे को साथ लिया, सिद्दीक अकबर ने हुजूर की बारगाह में हाजिर हुए। हजरत उम्मे माबद ने भी इस्लाम कबूल किया, आपके बेटे ने भी इस्लाम कबूल कर लिया, कलमा शरीफ पढ़ लिया, घर वापिस आए। रात को फिर उनके शोहर आए तो कहने लगे आज फिर घर में से वही खुशबू आ रही है, आज घर फिर नूरो नूर है, क्या आज फिर मुबारक आया था? उम्मे माबद कहने लगी आज मुबारक तो नहीं आया था पर हम मुबारक का डेरा देखा है। सुभान अल्लाह। आज मुबारक नहीं आया था, हम मुबारक का डेरा देखा है। जिन्हें दुनिया मोहम्मद कहती है हम उन्हें मुबारक कहते हैं। उम्मे माबद कहने लगी जिन्हें दुनिया मोहम्मद कहती है हम उन्हें मुबारक कहते हैं। अब वो बकरी जिसकी पुष्ट पर सरकार ने हाथ मुबारक फेरा वो जिंदा कब तक रही? सरकार का विसाल अक़दस हो गया, हजरत अबू बकर सिद्दीक का दौरे खिलाफत आया, आपका भी विसाल हो गया, हजरत उमर फारूक का दौरे खिलाफत आया, आपके दौरे खिलाफत में एक साल बड़ा शदीद कहत पड़ा। हजरत उमर फारूक के दौर से एक साल बड़ा शदीद कहत पिया, तब 2 बूंद पानी भी ना मिलता था, गल्ले का राशन का दाना भी ना मिलता था। तो सीरत की किताबों में है कि उमर फारूक के दौर में जब बड़ा शदीद कहत पड़ा, जब पानी की 2 बूंद भी ना मिलती थी, जब गल्ला राशन कुछ ना मिलता था, पर उम्मे माबद के डेरे से बकरी का दूध फ्री मिलता था। आज को तो भाषण उपलब्ध करके नारा रिसालत, नारे हैदरी, ताजदार चूरा शरीफ, पीर नबी, हम प्यारे नबी के, लजपाल नबी के, हम सौद नबी के, हम अपने नबी के, सैयदी मुर्शदी, सैयदी मुर्शदी। सरकार अपने एक सहाबी के घर, हुजूर अपने एक सहाबी के घर तशरीफ लेकर गए। वो हंडिया के अंदर बकरी का गोश्त पका रहे थे। सरकार ने फरमाया ए मेरे सहाबी बकरी अंदर क्या है, हंडिया के अंदर क्या है? सहाबी ने अर्ज की थी या रसूल अल्लाह बकरी का गोश्त। हुजूर को अगली टांग दस्ती का गोश्त बड़ा महबूब था, मरगूब था। हुजूर अपने एक सहाबी के घर तशरीफ लेकर गए, वो हंडिया में बकरी का गोश्त पका रहे थे। सरकार ने फरमाया हंडिया के अंदर क्या है? अर्ज की थी या रसूल अल्लाह बकरी का गोश्त। सरकार ने फरमाया नाविल ज़रा, ए मेरे सहाबी मुझे अगली टांग का गोश्त पेश करो। सहाबी रसूल ने देगचे में चमचा डाला, बकरी की अगली टांग निकालकर सरकार को पेश की। सरकार ने तनावुल फरमाई। हुजूर ने फरमाया नाविल ज़रा, ए मेरे सहाबी मुझे दूसरी टांग पेश करो। सहाबी रसूल ने फिर चमचा डाला, दूसरी टांग बकरी की निकाली, सरकार को पेश की। सरकार ने तनावुल फरमाई। सरकार ने नाबिल ज़रा, ए मेरे सहाबी मुझे तीसरी बकरी की टांग पेश करो। सहाबी रसूल ने अर्ज की थी या रसूल अल्लाह इन्नमा लिश्शाति ज़िराआन, बकरी की तो अगली 2 ही टांगे होती है जो मैं पेश कर चुका हूँ। बकरी की तो अगली 2 ही टांगे होती है जो मैं पेश कर चुका हूँ। और हुजूर बोले, हुजूर ने फरमाया अमालू अन्नका सकत्ता लनावलतनी ज़िराअन फज़िरान, ए मेरे सहाबी तू बोला क्यों? ए मेरे सहाबी तू बोला क्यों? देगचे में चमचा डालना तेरा काम था, गैब से नई दस्ती को बनाकर अपने हुक्म से पकाकर देगचे में डाल देना मेरे रब का काम था। नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी, हैदरी, हैदरी। हुजूर अपनी स्याह चादर मुबारक लेकर तशरीफ लाए। हुजूर ने फरमाया या आयशा कैफा तुरीनी, ए आयशा आज हम कैसे लग रहे हैं? उम्मुल मोमिनीन भी उम्मुल मोमिनीन थी, अर्ज की थी या रसूल अल्लाह
चादर की स्याही ने चेहरे की सफेदी को निखार दिया, चेहरे की सफेदी ने चादर की स्याही को निखार दिया। कैफा तुरीनी या आयशा, ए आयशा आज हम कैसे लग रहे हैं? अर्ज की थी या रसूल अल्लाह, चादर की स्याही ने चेहरे की सफेदी को निखार दिया, चेहरे की सफेदी ने चादर की स्याही को निखार दिया। उम्मे माबद ने यही तो कहा था, करीब आए तब भी खूबसूरत, जो दूर से देखे भी खूबसूरत। जिन्होंने करीब से देखा उन्होंने ये कहा। आला हजरत इमाम मोहम्मद रजा खां बरेलवी ने 1400 साल के फासले से देखा तो आपने क्या कहा? रुख दिन या मेहरे समा, रुख दिन हुजूर के चेहरे को सूरज जब वो चमक रहा हो उससे तशबीह दूं या चांद से तशबीह दूं? रुख दिन या मेहरे समा, शब जुल्फ या मुश्क खता। आला हज़रत फरमाते पर ना हुजूर के चेहरे को चांद से तशबीह दे सकता हूँ, ना सूरज से तशबीह दे सकता हूँ, इसलिए कि चांद को चांदनी मिली इसी चेहरे के वसीले से, सूरज को रोशनी मिली इसी चेहरे के वसीले से। हुजूर की जुल्फों को ना कस्तूरी से तशबीह दे सकता हूँ क्योंकि कस्तूरी को खुशबू मिली इन्हीं जुल्फों के वसीले से। हुजूर की जुल्फों को रात की स्याही से तशबीह दूं पर दे नहीं सकता कि रात को स्याही मिली इन्हीं जुल्फों के वसीले से। सुभान अल्लाह। रुख दिन या मेहरे समा, ये भी नहीं वो भी नहीं, रुख दिन या मेहरे समा, ये भी नहीं वो भी नहीं, शब जुल्फ या मुश्क खता, ये भी नहीं वो भी नहीं, मुमकिन में ये कुदरत कहाँ, वाजिब में अब्दियत कहाँ, हैरा हूँ ये भी है खता, ये भी नहीं वो भी नहीं। बुल ने गुल उनको कहा, कुमरी ने सर्वे जा फिजा, हैरत ने झुंझला कर कहा, ये भी नहीं वो भी नहीं। खुर्शीद था किस शोर पर क्या भर के चमका था कमर, मतलब कि सूरज भी चमक रहा सी, चांद भी चमक रहा सी। खुर्शीद था किस शोर पर क्या भर के चमका था कमर, बेपर्दा जब वो रुख हुआ, ये भी नहीं वो भी नहीं, ये भी नहीं वो भी नहीं। किसी को अपनी इबादत पर नाज, किसी को रियासत पर नाज, कोई है नाजा जुहद पर या हुस्न तौबा है सिपर, सिपर कहते हैं ढाल लूं, कोई है नाजा जुहद पर या हुस्न तौबा है सिपर, या फकत तेरी अता, ये भी नहीं वो भी नहीं, ये भी नहीं वो भी नहीं। किसी को अपनी इबादत पर नाज, किसी को अपने जुहद पर नाज। आप फरमाते कोई है नाजा जुहद पर या हुस्न तौबा है सिपर, या फकत तेरी अता, ये भी नहीं वो भी नहीं। जिन्होंने दूर से देखा उन्होंने भी कहा खूबसूरत, जिन्होंने करीब से देखा उन्होंने भी कहा खूबसूरत। दूर से नजर आए तब भी सोने, करीब आए तब भी सोने, दूर से देखा तब भी हसीन, करीब आए तब भी हसीन, दूर से देखा तब भी सोने, करीब से देखा तब भी सोने। ये वो है जिन्होंने अब 1400 साल के फासले से देखा। आला हजरत ने 1400 साल के 1400 साल के फासले पर खड़े होकर देखा। आला हजरत ने 1400 साल के फासले पर खड़े होकर देखा। हजरत अली ने करीब से देखा, पूछा हुजूर का हुस्न कैसा था? आपने कहा हुजूर की मिसाल ना मैंने हुजूर से पहले देखा ना हुजूर के बाद देखा। अल्लामा इकबाल ने 1400 साल के फासले पर खड़े होकर देखा। आपसे पूछा, आपने कहा लोह भी तू, कलम भी तू, तेरा वजूद अल किताब, गुंबद आबगीना रंग, तेरे मुहीत में हुबाब। मोहम्मद बूटा पंजाबी दा शायर, उन्हें 1400 साल के फासले ते वेख्या ते कहने लगा शाम वेंदिया शाम कज़ा हो गई, कई भुल नमाज तिहान विचों, शाम वेंदिया शाम कज़ा हो गई, कई भुल नमाज तिहान विचों। मोहम्मद बूटिया यार दी वेख सूरत गईयां सूरतां भुल कुरान विचों। नारे रिसालत, आज को तो बात सब मिल करके पूरा मत बना रे रिसालत। नारे हैदरी हैदरी सैयदी मुर्शदी सैयदी मुर्शदी, गुलाम है गुलाम है, गुलाम या रसूल में, गुलाम या रसूल में, तन फिदा जान फिदा, तन फिदा जान फिदा, कबूल हो गए या खुदा, कबूल हो गए या खुदा। हजरत अली को एक जंग में, हजरत अली को एक जंग में लगा तीर। साहबा इकराम जो तो तीर कट देने, हजरत अली को बहुत दर्द महसूस होता। साहबा ने आपस में मशवरा किया कि जब अली नमाज में होंगे तब तीर निकालेंगे। हजरत अली को नमाज से इतनी मोहब्बत, इतनी मोहब्बत, इतनी मोहब्बत, नमाज पढ़ते पढ़ते तीर निकल गया, खबर ना हुई। हजरत अली को नमाज से इतनी मोहब्बत, इतनी मोहब्बत, इतनी मोहब्बत के नमाज पढ़ते पढ़ते तीर निकल गया, खबर ना हुई। सारी मजमे वाला खबर, मजमे वाले उच्ची सारी। हजरत अली को नमाज से इतनी मोहब्बत, इतनी मोहब्बत,
नमाज पढ़ते पढ़ते तीर निकल गया, खबर नहीं। खैबर के मकाम पर जाते हुजूर ने मकाम साहबा पर अपना सर मुबारक हजरत अली की गोद में रखा। हजरत अली ने अपनी नमाज असर को हुजूर की नींद पर कुर्बान कर दिया। सुभान अल्लाह। हजरत अली महज हुजूर को अपना भाई समझते, सर मुबारक एक तरफ रखते, खुद उठकर नमाज पढ़ लेते, पर हजरत अली ने अपनी नमाज असर को हुजूर की नींद पर कुर्बान कर दिया, हुजूर की नींद पर कुर्बान कर दिया। हजरत अली को नमाज से इतनी मोहब्बत, नमाज पढ़ते पढ़ते तीर निकल गया, खबर न हुई। मुस्तफा से कितनी मोहब्बत होगी, मुस्तफा को तकते तकते नमाज निकल गई, खबर न हुई। सलाम एक दिन अपनी नालैन पाक पहन कर निकले। हुजूर की नालैन पाक को कोई नामुनासिब चीज लगी। अल्लाह ने जिब्रील को भेजा कि हुजूर की बारगाह में जाकर अर्ज करो कि या रसूल अल्लाह, आपकी जूती मुबारक से कोई नामुनासिब चीज लगी है, इसे उतार दीजिए, अल्लाह इसे उतार दीजिए। लोग कहते हैं हुजूर खबर ना सी, मैं क्या खबर सी, पर जूती पहनी किस लिए जाती है, इसीलिए ना कोई नामुनासिब चीज हो तो जूती से लग जाए। पर अल्लाह को अपने हबीब से इतनी मोहब्बत है कि हुजूर की जूती मुबारक को भी नामुनासिब चीज लगे, रब को वो भी बर्दाश्त नहीं। हुजूर की नालैन पाक को भी कोई नामुनासिब चीज लगे, रब को वो भी बर्दाश्त नहीं। ते जड़ा रब मुस्तफा दी जुत्ती मुबारक नाल नामुनासिब चीज बर्दाश्त नहीं करता, तो मुशरिक और काफिर तो होता ही नजस और नापाक है। वो हबीब के वालिदैन नापाक, मुशरिक बर्दाश्त कैसे करेगा? जो रब हुजूर की नालैन पाक, नाल शरीफ एक जूती, नालैन दो, जो हुजूर की नालैन पाक, नाल शरीफ जूती मुबारक से नामुनासिब शय बर्दाश्त नहीं करता, वो हबीब के नापाक मुशरिक वालिदैन बर्दाश्त कैसे करेगा? जो रब हुजूर की जूती मुबारक से नापाक शय बर्दाश्त नहीं करता, वो हबीब के नामुनासिब यार बर्दाश्त कैसे करेगा? जो रब हबीब की नाल शरीफ, नालैन शरीफैन से नामुनासिब शय बर्दाश्त नहीं करता, वो हबीब के नामुनासिब यार बर्दाश्त कैसे करेगा? तो मजमे वाले हाथ बुलंद करके मोहम्मद रसूलुल्लाह के वालिदैन भी पाक, मोहम्मद रसूलुल्लाह के वालिदैन भी, मोहम्मद रसूलुल्लाह के सहाबा भी पाक, मोहम्मद रसूलुल्लाह के वालिदैन भी पाक, मोहम्मद रसूलुल्लाह के अहले बैत भी पाक, मोहम्मद रसूलुल्लाह की अज़वाज मुतहरात भी पाक, मोहम्मद रसूलुल्लाह के वालिदैन भी उनकी शान के लायक, मोहम्मद रसूलुल्लाह के सहाबा भी उनकी शान के लायक, मोहम्मद रसूलुल्लाह के अहले बैत भी उनकी शान के लायक, मोहम्मद रसूलुल्लाह की अज़वाज मुतहरात भी उनकी शान के लायक, मोहम्मद रसूलुल्लाह की असल भी पाक है, मोहम्मद रसूलुल्लाह की कुल नस्ल भी पाक। नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी, ताजदार खत्म नबूवत, ताजदार खत्म नबूवत, ताजदार खत्म नबूवत, ताजदार चूरा शरीफ, पीर नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह, मोहम्मद रसूलुल्लाह के वालिदैन भी पाक, मोहम्मद रसूलुल्लाह के सहाबा भी पाक, मोहम्मद रसूलुल्लाह की अज़वाज मुतहरात भी पाक, मोहम्मद रसूलुल्लाह के वालिदैन भी पाक, मोहम्मद रसूलुल्लाह की असल भी पाक है, मोहम्मद रसूलुल्लाह की कुल नस्ल भी पाक है, मोहम्मद रसूलुल्लाह की कुल नस्ल भी पाक है, मोहम्मद रसूलुल्लाह की कुल नस्ल भी पाक है। सुभान अल्लाह। भी पाक, हुजूर की नस्ल भी पाक, बेशक बेशक, हुजूर की असल भी पाक, हुजूर की नस्ल भी पाक। अल्लाह तो हुजूर की जूती मुबारक से नामुनासिब चीज बर्दाश्त नहीं करता, इसीलिए सरकार ने अल्लाह ने लोगों के दिलों पर असल में नजर फरमाई। सबसे सुथरे दिल मेरे सहाबा के देखे, सुभान अल्लाह। उन्हें मेरी सोहबत के लिए, मेरी सोहबत के लिए, मेरी मजलिस के लिए इन दिलों को चुना, जिनके दिल कायनात में सबसे सुथरे थे, जिनके दिल कायनात में सबसे सुथरे थे, उनको चुना मेरी मजलिस के लिए, मेरी सोहबत के लिए, मेरी सहाबियत के लिए। मोहम्मद रसूलुल्लाह के वालिदैन भी पाक, मोहम्मद रसूलुल्लाह के सहाबा भी पाक, हुजूर की अज़वाज मुतहरात भी पाक, हुजूर की अहले बैत भी पाक, मोहम्मद रसूलुल्लाह की असल भी पाक, मोहम्मद रसूलुल्लाह की कुल नस्ल भी पाक है, मोहम्मद रसूलुल्लाह की कुल नस्ल भी पाक है। हजरत नूह कश्ती बना रहे सन, एक माई साहिबा आ गई, कहने लगी प्यारे नू की पे कर दो? आपने मैं कश्ती बना रहा हूं। माई ने पूछा क्यों? नूह अलैहिस्सलाम ने फरमाया सैलाब आने वाला है, अजाब आने वाला है, जो जो कश्ती में बैठ गया वो बच जाएगा, जो रह गया वो गर्क हो जाएगा। माई कहने लगी प्यारे नूह जो सैलाब आया मनु नाल ले लवोगे? नूह अलैहिस्सलाम ने फरमाया ले लेंगे।
تم کو بھی ساتھ رکھیں گے. اتفاق کیا ہویا کہ جدو سیلاب آیا تے نوح علیہ السلام نو یاد نہ رہا کہ مائی نال وعدہ کیتا ہے. سیلاب آ کے گزر گیا تے نوح علیہ السلام دی کشتی جودی پہاڑ تے ٹھہری. جدو آپ دی کشتی ٹھہری آپ کشتی چو اتر آئے تے مائی آ گئی کہنے لگی پیارے نوح سیلاب نہیں آیا. نوح علیہ السلام نے فرمایا مائی سیلاب تو آ کر گزر گیا تمہیں خبر نہ ہوئی. مائی آگے کہنے لگی پیارے نوح سیلاب نہیں آیا. آپ نے فرمایا سیلاب تو آ کر گزر گیا تمہیں خبر نہیں ہوئی. مائی کہنے لگی پیارے نوح تیرے رب دی قسم منو کوئی خبر نہیں ہوئی. اللہ اللہ. جس کے دل میں نوح علیہ السلام کی چاہت تھی محبت تھی. نوح علیہ السلام کی چاہنے والی مائی نوح علیہ السلام کی چاہنے والی کو سیلاب آیا آ کر گزر گیا خبر نہ ہوئی. سیلاب آیا آ کر گزر گیا نوح علیہ السلام کی چاہنے والی کو خبر نہ ہوئی. قیامت آ کر گزر جائے گی مصطفیٰ کے چاہنے والوں کو خبر ہی نہ ہوگی. دلوں کے اندر مصطفیٰ کی محبت کو بسا لو. اس لیے کہ جس نے نوح کی محبت کو بسایا اللہ کے نبی کی محبت کو بسایا سیلاب آ کر گزر گیا نوح علیہ السلام کی چاہنے والی کو خبر نہ ہوئی. قیامت آ کر گزر جائے گی مصطفیٰ کے عاشقوں کو خبر نہ ہوگی. ایک اللہ دے ولی اللہ کو لونا دے ایک جٹ مرید گیا کہنے لگا یا حضرت نیکو کار تے جنت وچ جان کے سی گناہگار جنت وچ کیویں جاواں گے. آپ نے جدوں تسی لوگ کھیتاں نو پانی دیندے ہو کیویں دیندے ہو. انہیں آکھیا جدوں اسی پانی چھڈنے آ تے جدوں پانی دا پہلا حلہ آندا گندا مندا تنکے والا پانی پہلے کھیت وچ جاندا صاف پانی بعد وچ آندا ہے. اب اسی طرح میدان محشر میں جب مصطفیٰ کی رحمت کا حلہ آئے گا گناہگار پہلے حلے